मांगूंगा माफी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गलत गिरफ्तारी हुई है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गलत गिरफ्तारी की है, इलीगल गिरफ्तारी की है। तुमने गलत गिरफ्तारी करने वालों को सजा क्यों नहीं दी? उनसे माफी का मुतालबा क्यों नहीं करते हो डीजी एसपीआर साहब? उनसे भी तो मुतालबा कर लो। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी गैर कानूनी है, मैंने नहीं कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। 9 मई को मेरे लीडर को घसीट कर कौन ले गया, उसकी माफी कौन मांगेगा? वो कौन था? मुझे जवाब दो, वो कौन था जो मेरे लीडर को गैर कानूनी तौर पे गिरफ्तार करके ले गया, घसीट के ले गया, गिरबान में हाथ डालने की जुर्रत करके ले गया? उसका तो बताओ कौन था? वो था मेजर SSG कमांडो मेजर शहरयार। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खैर खैरियत से दिन गुजर गया। करोड़ों रुपए के इश्तिहार टीवी को दिए गए। उन्होंने कहा जी कोई कंपनी हमें इश्तिहार नहीं दे रही, तो इलीगल आर्मी चीफ ने कहा हम हैं ना, ये कुत्ता एक बार बांधा हुआ है शहबाज शरीफ, वो आपको देगा, आप चलाएं, टनाटन करें। कोई गिरफ्तारियां भी हुई, लेकिन उससे ज़रा टेंशन दूर करने के लिए मैंने आपको वादा किया था कि अगोस्टा आई थी आप दोज, उसके जो है ना कि दास्तान सुनानी थी आपको, वही आपकी मेरी बैरिया की कहानी मेरी ज़ुबानी। ये सैयद मंसूर उल हक साहब थे, ये वाले जी। ये पूरी वेरिफिकेशन के साथ पूरे पार के साथ आपको पेश की जाएगी। यहाँ पे 2 सोर्सेज और भी हैं। एक तो मेरे पास मुजफ्फर कमांडो, वो इसका गनमैन था, कमांडो था ना, और दूसरा एक और मेरी भांजी का खामन था, वो क्लर्क लेवल का था लेकिन इसके ऑफिस में था, तो उनके साथ साथ से पेपर सारे जाते रहे। इन्होंने के बाद जो 96-97 में इन्होंने मंगवाई, तो उस वक़्त कोई 68 मिलियन डॉलर की थी एक आबदोज। मैंने जंगें लड़नी नहीं, तो ऐसी आबदोजों को चार डालना, ये वाली आबदोज अगस्टा ये है, ये उसके अंदर पानी के अंदर भी चली जाती, तो ये झंडे तक मेरे को बाहर रहती, बाकी सारी अंदर चली जाती है उस ज़मीन के अंदर। इसका जो कहेंगे तो उसका भी सुना दिया जाएगा। फ़िलहाल तो इस बदबख्त का ही सैयद मंसूर उल हक की दास्तानी हम सुनाए ना, और तो बाद में होएगा। ये सियालकोट में 1937 में पैदा हुए और दुबई में 2018 में ये मरा जान छूटी इससे। अच्छा जी, फिर क्या बात हुई जी? जब मुशर्रफ ने कू किया नवाज शरीफ का, वो तो तारीख में ही रहेगा, वो कहता मैंने कुछ नहीं किया, मेरी पावर थी, मैंने आर्मी चीफ लगा दिया। ये नवाज शरीफ कहता है, तो वो मुशर्रफ कहता है नहीं मैं आ रहा था, मेरा जहाज़ इसने उल्टाने की कोशिश की थी और कहा था कि हाँ जी तू छलांग मार दे तो जहाज़ जावे राजस्थान में गिरे, जहाँ मर्जी जाए। अच्छा जी, नैब ने इसके ऊपर केस, मुशर्रफ ने जब कू किया ना, इसको यूरोप कुछ करें, तो ये कोई बन भी नहीं रहा बयानिया, और इंटरनेशनल दौर भी बुश का दौर था, उधर था, वगैरह वगैरह चलता रहा। नैब को पीछे लगाया, नैब ने इसके ऊपर ज़्यादा नहीं 300 बिलियन का केस डाला, सिर्फ 300 बिलियन का। कहता बाकी वो बड़ा भाई कहा गया जरदारी। अच्छा जी, अमेरिका भाग गया ऑस्टन, वहाँ पे इसने बहुत बड़ा फार्म हाउस बनाया, विला। ये हमारे जितने भी जर्नल रिटायर होके जाते हैं ना, ये जो 3 स्टार होते हैं, 4 स्टार होते हैं, ये सारे जाके विले ही लेते हैं, जजीरे ही लेते हैं। इसने भी वहाँ पे खूबसूरत सा फार्म हाउस बनाया। मुशर्रफ ने बुश को कहा, आते जाते बुश को मुशर्रफ की अदाएँ पसंद आई, उन्होंने कहा यह तो ये भी तो ढेर सारा बढ़ के मारता लेकिन ढेर सारा लेट जाता। फिर उन्होंने कहा जी यह बंदा तो दे दिया, मनोज जेड़ा एक बंदा तेरे कोल है ना, तो दे दे इसके, ये आपको फ़ोटो करीब से दिखाई जाएगी। इस मनोज की शक्ल देखना, मर गया मरदूद, ना कलमा ना दरूद। इसको पकड़ के रेड वारंट नैब में करते हैं। वो जो उस वक्त नैब में मेरे को सफदर भट्ट था, या
وہ خالد محمود تھا کوئی لیفٹیننٹ جنرل ہی تھا ادھر نیب میں بھی، وہ بھی بازو مروڑنے کے لیے رکھے ہوئے تھے۔ امید ہے آپ کو بور نہیں کروں گا، اور امید ہے کہ ادھر ادھر میٹھا بھی نہیں پالا جائے گا۔ اس کو گرفتار کر کے لے آئے، سہالہ ریسٹ ہاؤس میں رکھا، اور اس کو 3rd کلاس ڈگری میں رکھا ہوا، سہالہ ریسٹ ہاؤس میں رکھا، خان صاحب اپنا دیا، وہ جا کے بازار سے سبزی بھی خرید لاتا تھا، خود ہی کرتا تھا، خود ہی کھاتا تھا، خود پکاتا تھا۔ بیگم صاحبہ ملنے آتے تھے، اگر ان کا کلولہ گوڑالے چول کھانے کو دل کر رہا ہے تو جا پھر برف لے آئے وہیں، وہ اگلے چوک تو لے آئی تو زیادہ ملتی ہے۔ یہ بیچ میں مزاح ڈالا کرتے رہے جی۔ پھر انہوں نے کہا، بیگم بڑی تیز تھی، انہوں نے کہا جی آپ شاہ جی ادھر ہو، میں خود کرتی ہوں۔ میں ان کے ساتھ بعد میں شرف کو جا کے ملی، رات کو ہی ملی، مجھے نہیں پتا اس نے گبلو کیا کہ نہیں کیا، اسے کو پتا تھا رات کو یہ ملے گا۔ پھر بیگمات آپس میں بھی ہوتی، انہیں پتا اس وقت ہمارا خامد کہاں ہوئے گا۔ جا کے اس نے مشرف کو کہا، کیا یار تو کہہ رہا تو نے بھی تو ہنی ڈالی ہوئی ہے، وہ کہ کون سی میں نے ہنی ڈالی، میرا دماغ بھی ادھر ہی دھکے کھا رہا ہے، میرا بیٹا بھی ادھر ہی دھکے کھا رہا ہے۔ انہوں نے کہا تو نے تو کیا ہے نا، یہ میں میٹھا ڈال رہا ہوں تاکہ خشک موضوع آپ کو پسند آئے۔ تو نے نجائز طور پہ سب نے مل کے ملک کے اوپر حکومت کر رہے، کیا ہوا، ابھی بھی کہہ رہے ہو کہ نہیں کیا، تو بولا اچھا جا جی پھر نیب والے کو جا کے مل، وہاں پہ بھی جڑا جرنیل تھا تو وہ اس کو جا کے ملے، ریٹائر جرنیل تھا نیب کا ہی، اس کو جا کے کہا کہ یہ جو ہے نا آپ کی طرف 4 سٹار ہے تو یہ اس کی کوئی مہربانی کرو۔ پھر ان کو کہا بیوروکریسی کو کتنے کی گنجائش ہے گی، پلی بارگیننگ 3 ارب کا کیس 45 کروڑ 75 لاکھ روپیہ دے کے تو انہوں نے کہا جی باعث طور پہ بری ہو گیا، پہلی پیشی میرا بائی ہو گیا بری۔ مزے کی بات ہو، پتہ نہیں پیسے کہاں سے لائے یہ، وہ پوٹوہار گاڑی ہوتی نا، پوٹوہار، آپ نے جیپ دیکھی ہوئی کہ سوزوکی کی، اس میں بھر کے بوریاں ہی لے آئی ہے۔ جا کے تو انہوں نے کہا لو جی یہ گن لو ادھر، وہاں پہ انہوں نے کہا جی ہمیں نہیں ابھی بھی بینک میں جمع کرا، اس کا جا کے رسید ووچر لا کے میں دے دے۔ اچھا جی بینک کے دیو گان وہ اس کے جو جنرل صاحب، جو ریٹائر جنرل صاحب چیئرمین نیب کی